The Foreign Minister praised the delegation of the illegal and unilateral actions by India in IOJ&K and the continuing siege of the valley, and reiterated that Pakistan will go to every forum to ensure that Indian atrocities in IOJ&K are halted and the dispute is resolved in line with the aspirations of the Kashmiri people and the UNSC resolutions. अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। कल के दिन के हवाले से हुकूमत की तैयारियां उरूज पर हैं। कल इजहार यकजहती के लिए कश्मीरियों के साथ प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने पूरी कौम से अपील की है कि वो ठीक 12 बजे सड़कों पर आएं और आधे घंटे के लिए सड़कों पर आकर पूरी दुनिया को बताएं कि न सिर्फ हम कश्मीरियों के साथ खड़े हैं, बल्कि वो जो जुल्म और बर्बरियत की इंतहा है जो आज 25वां रोज़ है मकबूजा कश्मीर में, जो भारतीय हुकूमत ने किया है, जो फाशिस्ट मोदी ने किया है, जहां ह्यूमन राइट्स की पामाली है, जहां दवाएं नहीं दी जा रही, जहां तालीम नहीं हासिल की जा सकती, जहां लोग अपने घरों में महसूर हैं, जहां नस्ल कुशी के लिए तमाम तर इंतजामात कर लिए गए हैं। कल पाकिस्तानी बाहर निकलकर पूरी दुनिया को ये बताएंगे कि कश्मीरियों की आवाज़ क्या है। इसी हवाले से आज बताया गया है कि वफाकी दारुल हुकूमत में 12 बजे सायरन बजाए जाएंगे, ट्रैफिक मुअत्तल रहेगा, रेड लाइट्स कर दी जाएंगी, ट्रैफिक सिग्नल्स की, ट्रेनें जो हैं वो 1 मिनट के लिए रुकेंगी और इस तरह की तमाम तर तैयारियां जारी हैं। उधर पंजाब हुकूमत ने भी और गवर्नर और चीफ मिनिस्टर बुज़दार ने मिल करके पूरा प्लान जो है वो तैयार किया जा रहा है। मकबूजा कश्मीर में जैसे मैंने बताया कि 25वां रोज़ गुजर जाने के बावजूद कर्फ्यू का नफाज जूं का तू है, ब्लैक आउट है कम्युनिकेशन के हवाले से, लेकिन इंडियन मीडिया सिर्फ इसी बात का प्रचार करता नजर आता है कि हालात नॉर्मल हैं। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि इंटरनेशनल मीडिया में, चाहे वो ब्लूमबर्ग हो, CNN हो, वॉल स्ट्रीट जर्नल हो, हर जगह अब कश्मीरियों की आवाज़ दिखाई देती है। आज इसी हवाले से हम बात करेंगे कि कश्मीर की आवाज़ दुनिया तक पहुंचाने में जो पाकिस्तान का मिशन है, यानी पाकिस्तान का ही ये मिशन है कि कश्मीरियों की आवाज़ दुनिया तक पहुंचाए, किस हद तक हम कामयाब हुए हैं। दूसरा, जो कल से आगाज़ किया जा रहा है 27 सितंबर तक जारी रहेगा, जिसमें हर हफ्ते वफाकी हुकूमत और प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान बताएंगे कि किस किस्म के इवेंट्स इजहार यकजहती के लिए मुनक्किद किए जाएं पूरे मुल्क में, वो किस हद तक इस मिशन को कामयाब कर सकते हैं। अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराते चलूँ। माहिर बैनुल अक़वामी उमूर इस्लामाबाद स्टूडियो में डॉक्टर खुर्रम इकबाल हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कौमी असम्बली के मेंबर हैं एडवोकेट अताउल्लाह खटक साहब, आपका बेहद शुक्रिया, लाहौर से हमें ज्वाइन किया है। सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैदर जमान साहब, आपका बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग। गुफ्तगू का आगाज़ में डॉक्टर खुर्रम आपसे करना चाहूँगी। पोस्ट 5 अगस्त वी हैव बीन इन टच। हाउ वुड यू फील नाउ कि कश्मीर की आवाज़ दुनिया तक पहुँचाने में जो पाकिस्तान का मिशन है वो आपके ख्याल में किस हद तक कामयाब हुआ है, और कल का जो ये दिन हम मना रहे हैं उससे किस हद तक किसी किस्म की आप समझते हैं वुड क्रिएट अ स्टर इन द इंटरनेशनल कम्युनिटी? नादिया, पाकिस्तान ने अपने तमाम तर महदूद वसाइल के बावजूद कश्मीर का केस बहुत मौसर तरीके से आलमी फोरम्स पर उजागर किया है। यही पाकिस्तान की कोशिशों का नतीजा है कि वो मोदी जो कहा करता था कि कश्मीर हिंदुस्तान का अंदरूनी मामला है, उसने परसों ये एतराफ़ किया है ट्रंप के दू बदू कि ये पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान एक बायलैटरल इशू है। Right. इसी तरह से आपने जिक्र किया बैनुल अक़वामी ज़राए अबलाग का। हिंदुस्तान एक अभी कुछ ही अरसा पहले यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल का मुस्तकिल मेंबर बनने का ख्वाह था। हिंदुस्तान अपने बैनुल अक़वामी इमेज पर बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहा था, अपने आप को दुनिया का एक सॉफ्ट पावर हाउस के तौर पर पोर्ट्रे करने की कोशिश कर रहा था। लेकिन 5 अगस्त की एपिसोड के बाद और उस पर पाकिस्तान के एक नपे तुले रद्द अमल के बाद आज हिंदुस्तान की वो तमाम तर कोशिशें ज़ायल हो चुकी हैं। Right. आज हिंदुस्तान एक इंटरनेशनल स्टिग्मा बन चुका है, बिल्कुल इसी तरह से जैसा इसराइल आलम इंसानियत के या दुनिया के नक्शे पर एक बदनुमा दाग बना है। उसकी बुनियादी वजह यही है कि हिंदुस्तान आज कश्मीर में वही कर रहा है जो इसराइल एक तवील अरसे से फलस्तीन में कर रहा था।
اسرائیل نے غزہ کا محاصرہ کیا، Right. ہندوستان نے اسرائیل سے یہی کچھ سیکھا اور کشمیر کا محاصرہ کیا. صحیح. اسرائیل نے فلسطینیوں کے گھر مسمار کیے، ہندوستان نے کشمیریوں کے گھر مسمار کیے. بالکل صحیح. اسرائیل نے مسلمان بستیوں میں لا کر یہودی بسائے اور نریندر مودی کشمیر کے مسلمان آبادیوں میں آر ایس ایس کے غنڈے بھر کر وہاں کا ڈیموگرافک بیلنس چینج کرنے کی کوشش بالکل کر صحیح، رہا ہے. بالکل تو صحیح. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے سفارتی سطح پر جس طرح سے کشمیریوں کا مقدمہ لڑا ہے، آج کشمیری اپنے آپ کو تنہا نہیں سمجھتے. بھارت تو سمجھ رہا ہے کہ کشمیر فلسطین ہے، لیکن کشمیر فلسطین نہیں ہے، کیونکہ کشمیر فلسطین کی طرح لاوارث نہیں ہے. فلسطین کو تو شاید چند عرب ممالک نے لاوارث چھوڑ دیا ہے، لیکن پاکستان کبھی بھی کشمیر کو لاوارث نہیں چھوڑے گا. اوکے، کل کی مناسبت کے حساب سے آپ ضرور بتائیے گا. آپ نے جیسے کہا کہ وی ہیو بن سکسیسفل، اور ریسپانس ہیز بن ویری گڈ، بٹ واٹ اباؤٹ ٹمورو؟ آپ کے خیال سے یہ کس حد تک جو آواز پہنچانی ہے ہمیں پوری دنیا میں اور اس ایشو کو اجاگر کرنا ہے، یہ کتنا امپورٹنٹ ہے کل؟ نادیہ، کشمیر چونکہ ایک نیوکلیئر فلیش پوائنٹ ہے، اس لیے پوری دنیا کے ذرائع ابلاغ کی نظریں اس وقت جنوبی ایشیا پر گڑی ہیں. بالکل وہ صحیح. بہت غور سے یہ مشاہدہ کر رہے ہیں کہ ہندوستان میں کشمیر کے حوالے سے کیا ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، پاکستان میں کشمیر کے حوالے سے کیا ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. تو کل جب پوری پاکستانی قوم بیک آواز ہو کر کشمیریوں کے حق میں آواز اٹھائے گی تو وہ یقیناً بین الاقوامی ذرائع ابلاغ کی شہ سرخیوں میں وہ جگہ بنائے گی. کشمیریوں کو یہ احساس ہوگا کہ پاکستان کے 20 کروڑ عوام ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. ٹھیک اور ہے، وہ لاوارث یہ آپ نے نہیں. بالکل آپ نے صحیح کہا کہ وہ لاوارث نہیں ہیں، اور یہی آواز ہمیں پہنچانی ہے. حیدر زمان صاحب، although I do understand کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک وائٹ پیپر نکالا ہے جس میں فارن پالیسی کے حوالے سے آپ لوگوں نے تنقید کی ہے موجودہ حکومت پر. we'll come to that later، لیکن سب سے پہلے میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ کیا آپ کی جماعت، آپ کے سارے سپورٹرز پورے پاکستان میں، بیکاز یو آر اے نیشنل پارٹی، وہ سب بھی نکلیں گے؟ کیا ایسا پوری پارٹی نے ڈیسائیڈ کیا ہے؟ کہیں یہ ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ آیا ہے ڈاؤن ٹو دا لوئسٹ جیالا؟ آئی وڈ سے دیٹ 12 بجے آپ لوگوں نے نکلنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نادیہ، بہت شکریہ. دیکھیے، پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت اور ہماری تنظیمیں تو حکومت کے فیصلے اور فیصلہ سازی جو آج 25 دن آپ نے ہو گئے کرفیو ہے، ہمارا ایک بہت سلو لیوک وارم رسپانس آیا، اور پھر پارلیمنٹ کا متفقہ اجلاس بھی اپوزیشن نے بلایا، اور پھر ایک جوائنٹ ڈیکلریشن ہوئی، اور چیزیں اب آہستہ آہستہ کہیں موومنٹ نظر آتی ہے، لیکن ابھی بہت سارے اسٹیپس لینے باقی ہیں. آپ اسی سے اندازہ لگا لیں کہ یہ جو فیصلہ حکومت نے کیا ہے، اگر اس میں مشاورت کر لی جاتی تو بہت سارے دوستوں کا اور لوگوں کا خیال تھا کہ 2:30-3 بجے کا اگر آپ ٹائم رکھتے جمعے کے بعد کا، وہ لوگوں کی کانگریگیشن ہوتی ہے مساجد میں، جمعہ پڑھ کے لوگ جو ہے وہ، کیونکہ یہ 12 سے 12:30 کا آپ کو پتہ ہے ایک ٹائم ہوتا ہے، ورکنگ آورز ہیں، اسکول کی چھٹیاں ہوتی ہیں، تو آپ لوگوں کے لیے ایک تو بہت تکلیف کا باعث بنیں گے، دوسری طرف یہ ہے کہ آپ زیادہ دیر تک ڈیوریشن تک چلا نہیں سکتے. لیکن بہرکیف حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے، اس سے وہ کیا اچیو کرنا چاہتے ہیں. ہم تو یہ سمجھتے تھے کہ آپ جو ہے لانگ مارچز میں ایکسپرٹ سمجھے جاتے تھے دھرنوں میں، تو وزیر اعظم صاحب کی اسپیچ میں ہم امید کر رہے تھے کہ اناؤنس کرتے کہ کشمیر مظفر آباد میں سے ہوتے ہوئے ہم ایک امن مارچ کریں گے ایل او سی کی طرف، کوئی 2-4-5 لاکھ لوگ، اپوزیشن، کشمیری عوام، اور وہاں جا کر یکجہتی کرتے. ساری دنیا کا میڈیا اس وقت مظفر آباد میں پاکڈ ہے، کیونکہ وہی جگہ ہے جہاں سے دنیا کی رپورٹنگ ہو رہی ہے. الجزیرہ، CNN، رائٹرز، نیو یارک ٹائمز، آپ وہیں سے رپورٹس دے رہے ہیں، کیونکہ انڈیا میں تو ایک قدغن لگی ہوئی ہے بہت بری طریقے سے، اور وہ ایکسپوز ہو رہا ہے. دیکھیے، ہمیں بڑا کلیئر ہونا ہے نادیہ کہ حیدر، فرسٹ کم ٹو مائی کوسچن. آپ دیکھیے، آپ کی جماعت کی، آپ نے بالکل صحیح کہا کہ مختلف آراء ہو سکتی ہیں کل کے حوالے سے. میرا پھر بھی سوال یہ ہے کہ کیا ایز ٹمورو، ایز بینگ پارٹ آف پاکستان، ایز بینگ پاکستانیز، آپ لوگ نکلیں گے نہیں نکلیں گے؟ یس آف کورس، پاکستان پیپلز پارٹی جہاں کشمیر کاز ہے جو ہماری پارٹی کی بنیاد ہے، بہت اچھی بات ہے. اینڈ وی آر ود دی اسٹیٹ آف پاکستان، اینڈ کشمیر کے لیے نکلیں نہیں، لڑیں گے، مریں گے، اور جنگ لڑنی پڑی تو جنگ بھی لڑیں گے. کیونکہ آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ چیئرمین بلاول نے
گلگت بلتستان میں بھی یہ کھڑے ہو کے کہا تھا کہ ہم پہلے کہتے تھے کہ کشمیر سری نگر لے کر دکھائیں گے، اب ہمیں ڈیفینسو ہونا پڑ گیا ہے. ہمیں وہ انڈیا کا ڈیفینس منسٹر کہہ رہا ہے کہ ہم تو پاکستان ایڈمنسٹریٹ کشمیر اور گلگت بلتستان پہ حملہ کریں گے. تو ہمیں جہاں ڈپلومیٹکلی اگریسو ہونا ہے، ہمیں قوم کو، نیشن کو تیار کرنا ہے ہر مشکل وقت کے لیے، اور ایک قومی یکجہتی کریٹ کر کے اپنی افواج کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں نادیہ، پھر آپ کے پروگرام میں شاید موقع ملے نہ ملے، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں آپ کو دو کام کرنے ہیں. ایک، انڈیا کی ہیومن رائٹس وائلیشن، کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی، اس پہ دنیا بہت سینسٹیو ہے. کوئی ملک بھی کرے، آپ کو پتہ ہے یوگوسلاویا، چیکوسلوواکیا میں جو ہوا، بوسنیا میں جو ہوا، بہت کرائمز کا ہمارا کیس بہت اسٹرانگ ہے. ٹیریٹوریل ڈسپیوٹ پہ دنیا، ساری دنیا میں ٹھنڈی رہتی ہے. اور دوسرا آپ کا اسٹرانگ پوائنٹ ہے کہ یہ بیرومیٹر اگر آپ نے اٹھا دیا اور یہ نیوکلیئر فلیش پوائنٹ بنتا ہوا نظر آیا اور بیرومیٹر ہیٹ ہو گیا، کیونکہ انڈیا اور دنیا شاید یہ سمجھ رہی ہے کہ ہم امن جو چاہتے ہیں، ہم شاید لڑنا نہیں چاہتے. اگر ان کو یہ بات باور کروا دی کہ قوم تیار ہے، پاکستان ول گو ٹو اینی ایکسٹینٹ، اور پرائم منسٹر نے اس کا ذکر کیا ہے، اب اس کے پیچھے کنسنسس کھڑا کریں، انگیج کریں اور دنیا کو بتائیں، تو دنیا کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے اس مسئلے کو. Okay, all right. Let me come back to you. Let Advocate Ataullah Khattak give his opening remarks before I have to take a break, and then of course I will come back to you on this also کہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جو ابھی بھی ہمیں اور زیادہ کرنی ہے تاکہ دنیا کو ہم باور کرا سکیں اور دنیا کو یہ ایکشن لینا ہوگا. جیسے پرائم منسٹر نے بھی کہا کہ بوسنیا کے حوالے سے پہلے کوئی نہیں آتا تھا، لیکن آہستہ آہستہ پھر سب کچھ نظر آنے لگا. ایڈوکیٹ عطا اللہ خٹک صاحب، اپوزیشن کو یہ شکایت رہی ہے اور وجہ بھی ہو سکتی ہے، یہ ایک ایسا ایشو ہے جس پر سب یکجا ہیں. کیا ہی اچھا ہو اگر گورنمنٹ سب کے ساتھ مل کر مشاورت کر کے اچھا سا ایک ٹائم جیسے سب کو سوٹ کرے اور ان سے کہا جائے کہ بھائی اپنی اپنی پوری پارٹیاں لے کر باہر نکلیں. یہ لوگ سب اتنی اچھی اچھی ریلیاں کرتے ہیں آپ کی جماعت سمیت، تو بہت ہی زبردست آواز جائے گی. یہ بھی سجیشن اچھا ہے کہ مظفر آباد میں ایک امن ریلی کی جائے جہاں سارا ذرائع ابلاغ موجود ہے. تو کیا وجہ ہے اپوزیشن سے اب تک کچھ معاملوں میں تو بات کرنی ہوگی نا، ورکنگ ریلیشن تو بہت ضروری ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ نادیہ. اصل میں ہمیں بالکل اس بات میں کوئی آر نہیں ہے کہ اپوزیشن کو، پوری قوم کو ہم ساتھ لے کر چلیں گے اور انشاءاللہ سے چل رہے ہیں. سب سے پہلے آپ کو پرائم منسٹر کو یہ کریڈٹ دینا پڑے گا کہ جس طرح سے وہ خود لیڈ کر رہے ہیں، سارے معاملات جو ہیں وہ خود دیکھ رہے ہیں، اور ہمارے جو فارن آفس ہے وہ بھی پوری دنیا کے ساتھ رابطے میں ہیں. پہلی دفعہ آپ دیکھ رہی ہیں کہ کشمیر جو ہے وہ ایک ایسا ایشو بن چکا ہے کہ پوری دنیا کی نظریں، پوری دنیا کی میڈیا کی نظریں پاکستان اور انڈیا پر ہے. اور یہ کیوں ہے؟ وہ اس لیے ہے کہ پاکستانی حکومت نے، پاکستانی عوام نے، سب نے مل کر اس پہ وہ اس طرح سے کڑے ہیں کہ کبھی اس میں تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی. میں آپ کو چھوٹا سا بتا دوں کہ یہ اس وقت جو پاکستان اور انڈیا آمنے سامنے ہے، اور کشمیر کا جو ایشو ہے، یہ کشمیر کا آج سے نہیں ہے، یہ سالوں سے ہے. کشمیری نوجوان بھی شہید ہوئے، بہت ساری قربانیاں بھی انہوں نے دی. لیکن جو مودی نے 25 دن پہلے ایک غلطی کی، اور اب جس طرح سے کشمیریوں کو بند کر کے رکھا ہے، تو وہ پاکستان اس طرح سے دنیا کے سامنے لائے ہیں کہ پوری دنیا کو یہ محسوس ہوا ہے کہ خدا نہ خواستہ یہ کوئی محلے کی لڑائی نہیں ہے، یہ کوئی چھوٹی موٹی لڑائی نہیں ہے، بلکہ دو ایٹمی پاور وہ آمنے سامنے ہیں. اگر خدا نہ خواستہ یہ آگے کی طرف جاتا ہے، یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا، تو اس کا ریزلٹ صرف اور صرف پاکستان انڈیا نہیں بلکہ پوری دنیا کو اس کا نتائج جو ہے وہ بھگتنا پڑے گا. آپ لوگ کہتے ہیں کہ اپوزیشن کو ہم ساتھ لے کر چل رہے ہیں، سب کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں، لیکن اپوزیشن کا گلہ ہے. کل پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما بھی یہاں تھے، وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ہمیں آن بورڈ لیں. ہماری پارٹیز میں بھی بڑے زبردست ذہن ہیں جو مل کر کے ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ واٹ آل اسٹریٹجیز کین بی اڈاپٹیڈ تاکہ ہم دنیا کو باور کرا سکے. ایک چھوٹی سی بریک لینے دیجئے، بریک سے جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے.
کشمیر کی آواز دنیا تک پہنچانے کے مشن میں پاکستان کس حد تک کامیاب ہوا ہے، آج اسی حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ ہیں ڈاکٹر خرم اقبال، ماہر بین الاقوامی امور ہیں، حیدر زمان سینئر رہنما ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے، اور ایڈوکیٹ عطا اللہ خٹک پاکستان تحریک انصاف کے قومی اسمبلی کے ممبر ہیں. ڈاکٹر خرم اقبال، آپ نے کہا وی ہیو بن ورکنگ ویری ہارڈ، ہماری رسپانس بھی بہت اچھی رہی. ظاہر ہے کہ ایسے موقعوں پر ایک ملٹی پرونگ اسٹریٹجی ہوتی ہے، یو کانٹ جسٹ ورک آن ون اسٹریٹجی. حیدر نے بھی آئیڈیا دیا اور کہا کہ یہ 2 پوائنٹس کے اوپر جیسے ہیومن رائٹس ہیں، ان پہ ہمیں ضرور ان کو دنیا کے سامنے لے کر آنا چاہیے. اینڈ دوسرا جو ہے کہ جو اگریشن اپوزیشن سمجھتی ہے کہ بھائی ہم تیار ہیں، ہم کسی سے ڈرے نہیں، اور امن کی بات کو لوگ جو ہے وہ ہمیں کہیں ڈیفینسو نہ سمجھے، یہ پوائنٹ بھی ریز کیا. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ کیا ہم بہت اچھا کام کریں، آئی ایم ناٹ سیئنگ دیٹ وی آر ناٹ ڈوئنگ انف، وی آر ڈوئنگ اے لاٹ آف تھنگس، لیکن انڈیا کو ڈپلومیٹکلی ہم تنہا نہیں کر پائے ہیں ان اسپائٹ دا فیکٹ یا ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ اتنا کچھ ہو رہا ہے وہاں پر. ڈاکٹر خرم، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی نادیا، I can hear you now. جی، میرا سوال آپ سے تھا کہ ہم انڈیا کو ڈپلومیٹکلی تنہا کرنے میں آپ کے خیال میں ناکام ہوئے ہیں اس پورے مسئلے پر؟ نادیا، انڈیا کو بین الاقوامی طور پر تنہا کرنے کی خواہش میرا خیال ہے اٹ کین بی ٹو ایمبیشس. ہمارا مقصد اس وقت کشمیر کے حوالے سے صرف یہ ہے کہ کشمیر میں جو ہیومن رائٹس وائلیشنز جاری ہیں، جو ہندوتوا کے ایک ایجنڈے پر عمل پیرا ہو کر وہاں نسل کشی کی جو ایک کوشش کی جا رہی ہے، اس کو دنیا کے سامنے لایا جائے. اب ہندوستان کو عالمی سطح پر تنہا کرنا اس لیے ناممکن ہے کہ آج کل خارجہ پالیسی کی اگر بات کریں تو وہ جذبات، نظریات یا اقدار پہ مبنی نہیں ہے. آج کل خارجہ پالیسی میں اقدار کی کوئی جگہ نہیں، بلکہ پریگمیٹزم نے اس کی جگہ لے لی. اور پریگمیٹزم میں اگر آپ بات کریں تو ملکوں کے معاشی مفادات اس میں بہت اہمیت کے حامل ہیں. بدقسمتی سے ہم نے جو پچھلی 2 دہائیاں ضائع کی کرپشن میں، ہمارے میں کہوں گا اہلیان اقتدار کی نااہلی کی وجہ سے، یہ وہی 2 دہائیاں تھیں جس میں ہندوستانی معیشت 7% کی رفتار سے آگے بڑھی، اور وہ یہ مومنٹم برقرار رکھتے ہوئے انہوں نے اپنے اکنامک مسل کو سٹرونگ کیا، دنیا کے ساتھ ایک معاشی انٹر ڈیپینڈنس قائم کی جس میں کئی مسلمان ممالک بھی شامل ہیں. یہی وجہ ہے کہ اس معاشی انٹر ڈیپینڈنس کی وجہ سے آج وہ ممالک ہندوستان کے ہم نوا ہیں. ہمیں یہ چیز سمجھنی ہوگی کہ خارجہ پالیسی میں، اور اس کو مؤثر بنانے کے لیے وہ کشمیر کا معاملہ ہو، وہ افغانستان کا معاملہ ہو، یا پاکستان کے بین الاقوامی امیج کا، ہمیں اپنی معیشت پر بہت زیادہ توجہ دینی ہوگی، نمبر 1. دوسرا، تصویراتی حوالے سے ہمیں پوائنٹس آف کنورجنسز تلاش کرنے ہوں گے. اب وہ پوائنٹس آف کنورجنسز کیا ہو سکتے ہیں؟ مثال کے طور پہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی طرف سے جو رسپانس آیا کشمیر پر، اس پر پاکستان میں بہت سے لوگ خائف ہیں، لیکن ہم یہ بھول رہے ہیں کہ ہم نے یمن کے معاملے پر سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کا ساتھ نہیں دیا تھا، اور وہ ایک بڑا پرنسپل سٹینس تھا. وہ اصولی موقف یہ تھا کہ ہم کسی بھی مسلمان ملک میں ہونے والی جنگ میں شراکت دار نہیں ہوں گے. یہ ایک پرنسپل سٹینس تھا، لیکن لگتا ہے کہ سعودی حکام ہو یا متحدہ عرب امارات کے پالیسی میکنگ سرکلز ہوں، انہیں وہ ایپیسوڈ آج تک نہیں بھولی. لیکن ڈاکٹر خرم، آپ نے جیسے خارجہ پالیسی کے لیے کہا کہ آج کل خارجہ پالیسی اقدار پر نہیں، جذبات پر نہیں، اور ظاہر ہے کہ معاشی مفادات پر ہوتی ہیں. Now this is also one thing that we need to focus کہ ہماری خارجہ پالیسی کیا اس کے اراؤنڈ رہی ہے، ہمیشہ سیکیورٹی بیسس پر نہیں رہی؟ دیکھیے، سیکیورٹی ہیز بین سینٹرل ٹو پاکستانز فارن پالیسی. اس کی بنیادی وجوہات یہ ہیں کہ ایک طرف کشمیر کا تنازع رہا 1947 سے، دوسری طرف افغانستان میں جنگ جاری رہی، تیسری طرف اگر ایران کی آپ بات کریں تو ایران بھی ہمیشہ انٹرنیشنل سپاٹ لائٹ میں رہا، کئی ڈسپیوٹس کا شکار رہا. تو اس سراؤنڈنگ میں، اس انوائرمنٹ میں ہماری خارجہ پالیسی کا سیکیورٹی سینٹرک ہونا میں سمجھتا ہوں ناگزیر تھا. دوسری وجہ اس کی یہ ہے کہ جمہوریت پاکستان میں اس طرح سے نہیں پنپ پائی جس طرح سے ہونا چاہیے تھا. اب پاکستان جمہوریت کی راہ پر چل نکلا ہے، انسٹیٹیوشنلائز ہو رہی ہے ڈیموکریسی پاکستان میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو سیکیورٹی سینٹرک فوکس تھا ہماری خارجہ پالیسی کا، وہ گریجولی چینج ہو رہا ہے. ہماری
मौजूदा हुकूमत हो या गुज़श्ता हुकूमत हो, अब वो जियो स्ट्रेटेजिक फोकस के बजाय जियो इकोनॉमिक फोकस की बात करती हैं, सही। और इस डायरेक्शन में इकदाम भी लिए जा रहे हैं। मिसाल के तौर पर चाइना पाकिस्तान कॉरिडोर। इक्तसादी राहदारी की मिसाल आप ले सही, लीजिए। सही। हम ये कहते हैं कि ये सिर्फ मंसूबा हमारे लिए या चाइना के लिए नहीं है, हमने इंडिया को भी इस पे मदऊ किया। ये अलग बात है कि हिंदुस्तान ने उस पे कोई हौसला अफजा जवाब नहीं दिया। सही। तो एक ऐसे वक्त में जब हमारा फोकस सिक्योरिटी से मईशत की तरफ जा रहा है, मैं समझता हूं कि हिंदुस्तान का फोकस अब मईशत से सिक्योरिटी सेंट्रिक हो रहा है। अच्छा। तो ये एक चेंजिंग डायनामिक्स है और इसको हमें मद्देनजर रखना होगा। अच्छा हैदर, आपने जैसे कहा था कि बहुत सारे मतलब रिस्पांस वाज नॉट सैटिस्फैक्टरी, आपका वाइट पेपर भी पीपल्स पार्टी का यही कहता है ऑफ द प्रेजेंट गवर्नमेंट, बट वुड यू नॉट अग्री टू दिस? जैसे अभी डॉक्टर खुर्रम ने भी कहा कि साबका हुकूमतों में 2 दिहाइयों की उन्होंने बात की, ये नहीं कहा कि PMLN या आप लोगों ने किया, और 2 दिहाई हमने ज़ाया कर दी। दूसरी बात ये जो करप्शन की नज़र हो गई, जहां हमें फोकस करना था अपनी इकोनॉमी पर, तो आज हमारे साथ शायद ये मसाइल भी ना होते और दुनिया हमारा साथ उसी तरह देती जैसे इंडिया के साथ जो बिजनेस मफादात सबके हैं। दूसरा, जितनी भी कोशिश पाकिस्तान ने की है, डू यू नॉट थिंक इन द इंटरनेशनल कम्युनिटी नाउ इंडिया इज अप फॉर अ डिबेट? वो जो उन्होंने अपना एक कैरेक्टर दिखाया था कि एक मल्टी कल्चरल डिस्टिंग्विश्ड डेमोक्रेसी एंड इकोनॉमिक पावर हाउस, दैट इमेज इज बीइंग टार्निश्ड नाउ। देखिए नादिया, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट टू डॉक्टर साहब, उनकी कुछ बातों से शायद मैं और आप एग्री करें, लेकिन थोड़ी हकायक पे बात करें। इस मुल्क की फॉरेन पॉलिसी सिक्योरिटी सेंट्रिक रही है और आज भी है। ये सीपैक जो है ये भी प्राइमरीली सिक्योरिटी पहले है और उसके बाद इकोनॉमिक है। और इस पर एक अलग प्रोग्राम कर ले, तफसील में बात हो जाएगी। मुझे बताएं ना, जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन पाकिस्तान की जो है, चाहे ज़ियाउल हक का दौर हो या मुशर्रफ का दौर हो, क्या रेंटल पे नहीं रही? हमें बिलियंस ऑफ डॉलर्स जो मिले उससे क्या हमने यूनिवर्सिटीज बनाई? जो भी हुक्मरान थे, सिविलियन थे, डिक्टेटर्स थे, क्या पाकिस्तान की मईशत बेहतर हुई? आपने शौकत अजीज का दौर देखा, प्लास्टिक मनी लाए, तब भी आर्टिफिशियली करेंसी को रोका गया, और जब वो गए तो आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट से पहले केयरटेकर को 25-30 रुपए डॉलर को डिवैल्यू करना पड़ा। एक आर्टिफिशियल था, पेरिस लंदन क्लब ने रोल ओवर कर दिया 10 साल आपका कर्जा, आपको फिस्कल स्पेस मिली। आपने क्या बनाया उसमें? कोई बहुत मेगा प्रोजेक्ट्स किए नहीं किए ना। ये सिविलियन हुकूमत में ही सीपैक हुआ, सिविलियन हुकूमत में ही ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन हुई, इकोनॉमिकली रीजनली इंटरलिंक करने की कोशिश की गई। 1000 हो या तुर्कमानिस्तान से गैस लानी हो, ये सिविलियन इनिशिएटिव थे। बात ये नहीं है आप मैं इस बात से डॉक्टर साहब की एग्री नहीं करता कि आपकी जो फॉरेन पॉलिसी है, डिप्लोमेटिकली इंडिया को आप आइसोलेट नहीं कर सकते। एक लम्हे के लिए जब प्रेसिडेंट ट्रंप इलेक्ट हुए, मुझे बताएं, दुनिया में न्यूक्लियर एग्रीमेंट हुआ था ना ईरान से। यूनिलैटरली उन्होंने कहा कि मैं नहीं मानता और धौंस की। उसके बाद अब वो चाइना के ऊपर लगा रहे हैं। अब वो मुल्क कितनी बड़ी मईशत है, उन्होंने अपना इंटरेस्ट देखा कि हम जो है आज तक जो है ट्रेड को डाउन ग्रेड करने में डर रहे हैं, फिजाई रास्ते बंद करने में डर रहे हैं। आपको देखना, सबक सीखना चाहिए नेपाल से। नेपाल का 2 बार इंडिया ने इकोनॉमिक ब्लॉकेड किया, उन्होंने अपना सर्वाइवल किया, उन्होंने अपने आप को डिप्लोमेटिकली एक्टिव किया। बाकी जो इन्होंने सऊदी अरेबिया या हमारी उम्मा की बात की है, वो मुस्लिम ममालिक के बीच में जंग हो तो आप ये कह सकते हैं कि हमारे दोनों बरादरन हैं। इंडिया और आरएसएस हेडेड मोदी जो बुचर ऑफ गुजरात, बुचर ऑफ मुस्लिम्स है, जो जेनोसाइड कर रहा है, क्राइम्स अगेंस्ट Heather, I just lost your audio. I think we are कर रहे हैं। आपको इकोनॉमिक्स, आपको इकोनॉमिक सैंक्शंस की बात करनी चाहिए, आपको कर्फ्यू उठाने की बात करनी चाहिए। आप तो ये कह रहे हैं कि डिप्लोमेटिकली जी बस हम उनकी सपोर्ट कर सकते हैं। आप एक बंदा वहां कत्लेआम कर रहे हैं, क्राइम्स कर रहे हैं, आप उसके ऊपर इकोनॉमिक सैंक्शंस की बात करें। और आपको पता है हिंदू बनिया जो है वो इकोनॉमिक सैंक्शंस उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है। बिजनेस कम्स फर्स्ट, वो रिलीजन से भी ज्यादा बिजनेस। बिल्कुल सही। और इसके ऊपर जो जो अपने आप को आगे लेकर चलना है। एक बात नादिया, दूसरी बात ये है कि आपके पास पार्लियामेंट इतना एक बड़ा फोरम है, एशियन पार्लियामेंट्री एसोसिएशन, कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन, इनके इजलास होते हैं, स्पीकर्स को भेजें, डेलीगेशंस को भेजें। पार्लियामेंट्स, दुनिया की पार्लियामेंट्स में इसको ह्यूमन राइट्स कमेटी है, हर पार्लियामेंट की ह्यूमन राइट्स कमेटी है, हर पार्लियामेंट की ट्रेड एंड कॉमर्स कमेटी है। तो वहां पर इसको बुनियाद बना के आपको टेरर फाइनेंसिंग, फलानी फाइनेंसिंग के ऊपर उन्होंने FTF में
पिछले 1.5 साल से ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है, तो आप इंडिया को क्यों नहीं जो इकोनॉमिक ब्लॉकेड की बात कर सकते? बिल्कुल, बिकॉज उन्होंने तो भाई हमें तो पूरी दुनिया ने रोग नेशन बना दिया था ना. सो राइट नाउ व्हाट इंडिया हैज बीन डूइंग, वी नीड टू टेक वेरी प्रोएक्टिव स्टेप्स. ये वाली आपकी सजेशन मुझे बहुत अच्छी लगी कि दुनिया की पार्लियामेंट्स में ह्यूमन राइट्स कमिटीज होती हैं. हमारे यहाँ से लोगों को जाना होगा, एडवोकेट साहब भेजना होगा, ताकि वो जाके हर पार्लियामेंट में जाकर लोगों को अपराइज करें कि क्या बुचरिंग हो रही है इस वक्त मुसलमानों की, कश्मीरियों की, जो कुछ आरएसएस मोदी मिलकर कर रहे हैं. देखिए नादिया, मैं आपको बिल्कुल, मैंने भाई की बात सुन ली, लेकिन मुझे एक बात की समझ नहीं आ रही है कि ये जो पिछले इतने अरसे इनके पास हुकूमतें रही हैं, इन्होंने फॉरेन पॉलिसी, क्या इनकी फॉरेन पॉलिसी थी? हमें तो आज तक ये समझ नहीं आई कि इनकी फॉरेन पॉलिसी थी क्या. ये दुनिया में अगर किसी मुल्क को, या इंडिया जैसे मुल्क को जो कि एक बहुत बड़ी जमहूरियत कहलाती है, वो उसको अगर आपने आइसोलेट करना है तो ये रातों रात नहीं होता. इसके लिए बहुत सारे आपको इकदाम करने पड़ते हैं और आपको दुनिया में मनवाना पड़ता है खुद को. लेकिन मुझे अफसोस है कि इनको सिर्फ और सिर्फ जो अंदरूनी इश्यूज होते हैं, जो पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत होती है, उस पे ये अगर कश्मीर जैसा मसला है जो कौमी मसला है, मेरे ख्याल में इस पे किसी को इख्तिलाफ नहीं है, उसको भी वो तनाज़ा बनाने की कोशिश करते हैं. आज अगर प्राइम मिनिस्टर है, वो लीड कर रहा है, वो पूरी कौम को लीड कर रहा है, इनको तजावीज देने से, इनको मशवरा देने से किसने रोका है? भाई आपको हम वेलकम करते हैं, आपने जो तजावीज देनी है, जो मशवरे देने हैं, जो भी कहना है, आ जाए, बैठे हमारे साथ, आप दे मशवरे दे, आपको नहीं रोका है किसने. लेकिन अगर कल का दिन, जैसे कल का दिन है, प्राइम मिनिस्टर से लेकर एक छोटे से छोटे आदमी तक, वर्कर तक, एक आम आदमी तक, सारे हम कहते हैं हम सड़कों पे होंगे. आधे घंटे के लिए अगर हम ट्रैफिक को रोक लेते हैं, इसका मतलब ये होगा कि हम पूरी दुनिया को बताना चाहते हैं कि हम कश्मीरियों के साथ हैं, हम कश्मीरियों के लिए खड़े हैं. आज तक मैं नहीं समझता कि इस तरह कश्मीर जो है इतना ऊपर आया था. आज हमारे पास वक्त है. मैं अपने ये अपोजिशन के लोगों से कहूंगा कि देखिए, निकले सियासत से, आपने जो किया वो भी दुनिया के सामने है, हम जो कर रहे हैं वो भी दुनिया के सामने है. हमारा मकसद इस वक्त सिर्फ एक मकसद होना चाहिए कि हमने कश्मीर को हल करना है, कश्मीर के मसले को हल करना है, और वो उस सूरत में हो सकता है जब दुनिया को ये लगे. नहीं, लेकिन ऑपोजिशन जमातों ने तो आप लोगों को हमेशा ये कहा है, ये बयान तो ऑन रिकॉर्ड है कि हम हुकूमत के साथ हैं, हमारी जिस किस्म की हेल्प की जरूरत है हम बिल्कुल साथ देंगे, इस मसले पर हम एक हैं. लेकिन वो हाथ आप लोगों की तरफ से बढ़ता हुआ दिखाई नहीं दिया, माजरत के साथ, जिसमें आप लोगों ने सबको ऑन बोर्ड. एक पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास हुआ, जिस तरह हुआ वो सबके सामने है, क्या तजावीज हुई, ये चीजें. और प्राइम मिनिस्टर आया ही नहीं. ब्रीफिंग में पुलवामा जब हुआ तो प्राइम मिनिस्टर जी एडवोकेट साहब को जरा रिस्पॉन्ड करने दें. हैदर, ये कह रहे हैं ना वादी की पॉलिसियां क्या थी, मुझे बताएं. आपसे तो अभी इंडिया की ट्रांजिट नहीं रुक रही, हमने नेटो सप्लाई रोक दी थी 7 महीने के लिए. राइट, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही. गलत फैक्ट्स की बात ना करें आप. और ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, और इस पर डॉक्टर खुर्रम मैं आपका जरूर स्टांस चाहूंगी कि दिस इज राइट. नेटो की सप्लाई हमने रोकी थी और काफी अरसे रोकी थी. And it did hurt. So are we not going to hurt India where it really hurts? हम क्यों नहीं बंद करते ये अफगान ट्रांजिट ट्रेड के रूट? हम एयर स्पेस, हर फैसले का एक वक्त होता है. हमने नेटो सप्लाई रोकी थी, वो फौरी तौर पर नहीं रोकी थी. उसके लिए हमने बहुत सारे और इकदाम किए थे, बहुत सारे हमने किए थे. उसके बाद ये सारे फैसले होंगे. मैं समझता हूं कि अगर कल का हमने फैसला किया है, प्राइम मिनिस्टर ने फैसला किया है, और वो पूरी कौम का प्राइम मिनिस्टर है, उन्होंने फैसला किया है कि ये पूरी कौम निकले, तो इनको साथ देना चाहिए. दूसरे ह्यूमन राइट्स की आपने बात की, मैं जरा आपको इनके अपोजिशन की सिर्फ इतना बता दूं कि ह्यूमन राइट कमेटी जो हमारी स्टैंडिंग कमेटी है कौमी असेंबली की, बिलावल साहब उसके चेयरमैन है. आप उनसे ये पूछिए कि कितने उसके सेशन हुए, कितने इजलास हुए. मुल्क के अंदर जो इनको जिम्मेदारी दी गई है वो इनसे पूरी नहीं हो रही है. हम इंशाल्लाह ह्यूमन राइट्स कमेटियां भी बनाएंगे, वो पूरे वर्ल्ड के विजिट भी करेंगे, वो पूरे इशू को हाईलाइट भी करेंगे कि किस तरह जो है इंडिया वो लेट मी टेक अ ब्रेक. और ये जो आप लोगों ने बात की है कि जो हैदर ने भी पॉइंट रेस किया है, और बहुत सारे लोग ये तनकीद कर रहे हैं कि अब हमने वर्ड्स की बात बहुत हो गई, क्योंकि इंडिया ने एक डीड जो है वो परफॉर्म कर दी, यानी एनेक्स कर दिया कश्मीर को. और हम सिर्फ अगर वर्ड से पूरी दुनिया में बता रहे हैं कि क्या कुछ हो रहा है, इसके आगे का जो स्टेप है वो भी हमें लेना होगा. यानी इंडिया को नाको चने चबवाने होंगे. वो कैसे हो सकता है? जरूरी नहीं है कि जंग की जाए, लेकिन इसके अलावा और बहुत से तरीकाकार हैं. इन तरीकाकार पे बात करते हैं राइट आफ्टर दिस ब्रेक.
آخری ان 6 منٹ میں چاہوں گی اپنے تینوں محترم مہمانوں سے کہ وہ بتائیں کہ کیا اور ہم کر سکتے ہیں، اور اگر جو ہماری ایکسپیکٹیشنز ہیں بہت اگریسو ہونے کی، اس کی ریزن صرف اکانومی ہی ہے، تو ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ ہم اکانومی سے گھبراتے نہیں، جب جنگ مسلط کی جاتی ہے یا بات آ جائے پھر بقا کی، تو پھر اس وقت ظاہر ہے اکانومی نہیں سوچی جاتی۔ ڈاکٹر خرم، واٹ آر دوز ایکسٹریم اسٹیپس دیٹ وی شوڈ ہیو ٹیکن؟ جیسے حیدر نے کہا کٹ کر دینا، افغان ٹرانزٹ ٹریڈ ہو گیا، ایئر اسپیس ہو گئی، کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیے نادیہ، اگریسو ہونے کی آپشنز ہمارے پاس ابھی، دیکھیے آئندہ آنے والے چند ہفتوں میں مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر کرفیو اٹھا، اور جب بھی کرفیو اٹھا، انتقام کا ایک آتش فشاں بھڑک رہا ہے اس وقت مقبوضہ کشمیر میں۔ اس وقت حریت کی چنگاری وہاں بھڑک چکی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ کرفیو اٹھنے کے فوراً بعد مسلح مزاحمت کی ایک بہت بڑی لہر اٹھے گی مقبوضہ کشمیر سے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہماری سیاسی جماعتیں، حکومت پاکستان اس مسلح مزاحمت پر کیا پوزیشن لیتی ہیں؟ کیا ہم پاکستان پیپلز پارٹی نے جس طرح سے ماضی میں انہیں دہشت گرد قرار دیا تھا، کیا کل بھی ہم انہیں دہشت گرد قرار دیں گے اگر کشمیری خود اپنی سرزمین کی آزادی کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جس پر ہماری تمام سیاسی جماعتوں کو سوچنا ہوگا، کیونکہ اگر آپ انٹرنیشنل لا کو بھی دیکھ لیں تو بین الاقوامی قانون بھی یہ کہتا ہے کہ اگر آپ کی سرزمین پر کوئی غیر ملکی آ کر قابض ہوتا ہے تو آپ کو مسلح مزاحمت کا بھرپور حق حاصل ہے۔ آپ اسلام کے جنگی قوانین کو اٹھا کر دیکھ لیجئے، اگر آپ کی سرزمین پر قبضہ ہو جائے تو آپ پر جہاد واجب ہو جاتا ہے۔ تو قانونی، اخلاقی اور مذہبی حوالے سے اگر کشمیری خود مسلح مزاحمت کی طرف جاتے ہیں تو پاکستان کو ایک بڑا واضح موقف اپنانا ہوگا۔ یہ نہ ہو کہ حکومت پاکستان کے چند حلقے انہیں مجاہدین کہہ رہے ہوں اور چند پارٹیاں انہیں دہشت گرد قرار دے کر پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہوں۔ تو یہ آنے والے دنوں کے لیے ہمارے پولیٹیکل پارٹیز کو اس نقطے پہ بحث کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ اوکے، یہ تو ہے اس نقطے پر، لیکن آپ کے خیال میں اور ایکسٹریم اقدام کیا ہو سکتے ہیں پاکستان کی طرف سے؟ ایکسٹریم میجرز دیکھیں، جہاں تک تعلق ہے ٹریڈ بند کی جانی چاہیے تھی وہ بند ہو چکی ہے، فضائی حدود پر پابندی لگانے کا ایک وہ ڈیلیبریٹ کیا جا رہا ہے، افغان ٹرانزٹ ٹریڈ ایک آپشن بچی ہے۔ ایک پاکستان تحریک انصاف سے جو غلطی ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ یہ ہندوتوا کی جو آئیڈیالوجی ہے اس کو فورسی نہیں کر سکے۔ ہندوتوا کی آئیڈیالوجی کوئی نئی نہیں ہے، گزشتہ 10 سالوں سے ہندوتوا فورسز بھارت میں مضبوط ہو رہی صحیح۔ تو پاکستان تحریک انصاف کو یہ فورسی کر لینا چاہیے تھا، بجائے ان کے کہ شروع کے 6 مہینے یہ ہندوستان کو انگیج کرنے کی کوشش کرتے۔ انگیجمنٹ اس وقت کامیاب ہوتی ہے جب امن ان کے نظریے کا حصہ ہو، اور وہ نہیں ہے۔ پاکستان کے ساتھ امن بی جے پی کے نظریے کا حصہ نہیں ہے۔ بالکل صحیح۔ یہ چیز پاکستان تحریک انصاف کو فورسی کر لینی چاہیے تھی، اب یہ جان چکے ہیں تو میرا خیال ہے اسی تناظر میں تمام پالیسیاں ہمیں بنانی ہوں گی۔ جی، یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے حیدر جو ڈاکٹر خرم نے ریز کی ہے کہ ظاہر ہے کہ جب کرفیو لفٹ ہوگا کبھی تو ہم نے ویسے بھی دیکھا ہے کہ یہ برہان وانی کے بعد سے جس قسم کی ایک آپ کہیں گے ان کے اندر وہ جو ایک لہر آئی ہے کشمیریوں کے اندر، اٹس این انڈیجنس موومنٹ اینڈ اٹ کین بیکم این آرم اسٹرگل، اس وقت ہمارا موقف کیا ہوگا؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، میں اتفاق کرتا ہوں، اور اس سے بھی اتفاق کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے نہ صرف ہندوتوا آئیڈیالوجی کو فورس ہی نہیں کیا بلکہ مس کالز دیتے رہے، اور پھر اس کے بعد یہ دعا مانگتے رہے جان نماز پہ کھڑے ہو کے کہ یا اللہ مودی کو جتانا، کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا، اور حل ہو گیا۔ انہوں نے اینیکسیشن کر لی اور اس کو ایک انٹرنل میٹر بنا دیا، اور راہل گاندھی تک یہ کہتا ہے کہ ڈسپائٹ آل ڈفرنسز with the handling by the union government, central government, this is Kashmir is an internal matter. اب کرنا کیا ہے؟ بات چیت تو بہت ہو گئی۔ دیکھیے آکوپائڈ ٹیریٹری یہ بنی ہوئی ہے انڈر دا ہیگ ریگولیشن 1907 کے حساب سے، جہاں ایک آرمڈ ملٹری نے آکوپائی کیا ہوا ہے، ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے، اس پہ UN ریزولوشنز بھی ہیں۔ اب ہمیں برہان وانی سے لے کے گجرات پچھلے 10-12 سال کا فورن آفس کو کوشش کر کے ایک ڈاسیئر بنانا چاہیے، اور اس کی بنیاد پر ہمیں انٹرنیشنل کرمنل کورٹ میں جانا چاہیے، وہاں ہمارا مقدمہ پھر بھی بہتر ہے۔ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جائیں گے، وہاں جورسڈکشن ایشوز ہیں، کنسینٹ ہے، اور پھر ان کی اوپینین بائنڈنگ نہیں ہے، تو آپ کو وہاں پہ شاید اتنا ریلیف نہیں ملے گا۔ اور انٹرنیشنل کرمنل کورٹ میں جب آپ کا کیس سنا جائے گا چاہے پریلیمنری اسٹیج پہ، تو آپ اس کے ساتھ ساتھ دنیا کی پارلیمنٹس میں
उनकी ह्यूमन राइट्स कमेटीज में शोर मचाएं, पाकिस्तानी डायस्पोरा जो प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं मेरी स्ट्रेंथ है, तो उनके लिए वो जलसे करें, न्यूयॉर्क जा रहे हैं, अरीना 1 में किया था, वो नवाज शरीफ के टेलीविजन पे कम बात करें और बुरहान वानी और अच्छा, कश्मीर में जेनोसाइड हो रहा है लेकिन जल्दी से, क्योंकि मेरे पास टाइम बहुत कम है। हैदर, टाइम इज वेरी लेस। आई जस्ट वांट कि जो उस सवाल का जवाब देना कि आप उनको मुजाहिदीन कहेंगे व्हेन इट बिकम्स एन आर्म स्ट्रगल, या आप उनको फ्रीडम फाइटर्स कहेंगे, ये आप लोगों को भी सोचना होगा, बिकॉज yes, the voice has to be one. Pakistan has to take one stand on it. देखिए, नॉमेनक्लेचर आप उनको मुजाहिदीन कहें या फ्रीडम फाइटर्स कहें, जब पाकिस्तान की आवाम के साथ, पाकिस्तान के स्टेट इंटरेस्ट के साथ हम खड़े हैं और लॉक स्टॉक एंड बैरल कह रहे हैं, जब हम ये कहते हैं और ये जो आर्म्ड एग्रेशन की वो बात कर रहे हैं, जब ये कर्फ्यू हटेगा आज नहीं तो कल, मैं समझता हूँ पाकिस्तान की गवर्नमेंट, पाकिस्तान की सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट इसको बड़ी क्लोजली वॉच कर रही है और इसको करना चाहिए, और ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगी। आपको याद है कि बांग्लादेश में हमारे साथ क्या हुआ? बिल्कुल सही। लास्ट वर्ड्स फ्रॉम अताउल्लाह खटक साहब, लास्ट वर्ड्स, क्योंकि आपने काफी सजेशंस दिए हैं। उनको आउटसाइड से मदद करता है किसी भी फॉर्म में, स्टेट और नॉन स्टेट फॉर्म में, तो कश्मीर 40 होंगे उनकी स्ट्रगल आप जो है फाइनल है। ठीक है, अताउल्लाह खटक साहब, लास्ट वर्ड्स फ्रॉम यू प्लीज, कि जितने सजेशंस दिए हैं हैदर ने, अभी यू नो वर्किंग ऑन दैट, ये हमारी सोच में है। जी बिल्कुल, जो हैदर भाई और डॉक्टर साहब ने जो कुछ कहा है, बिल्कुल मैं इससे इत्तेफाक करता हूं, एग्री करता हूं कि एक सबसे पहले तो हमें ये करना चाहिए कि ये ना हो कि हम जज्बाती तौर पर आज जहां पर हम खड़े हैं कुछ दिनों बाद ये वो सारा ठंडा पड़ जाए और हम आराम से बैठ जाए। हमने इसको इसी तरह बरकरार रखना है, और पूरी दुनिया में, और खास तौर पर यूएनओ के जो पिछले दिनों सिक्योरिटी काउंसिल का जैसे इजलास हुआ, इसी के जरिए इंडिया को मजबूर करना है कि वो कश्मीर जो है वहां पे जो इन्होंने जुल्म सितम शुरू किया है उसको खत्म करे, और उनको अपनी राय का इजहार दे कि वो क्या करना चाहते हैं। सही, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच जेंटलमैन फॉर बीइंग विद अस। नॉट टू फॉरगेट कि कल जो है कश्मीरियों से इजहार यकजहती का दिन है। पाकिस्तान ने ये आवाज़ पूरी दुनिया तक पहुंचानी है कि हम कश्मीरियों के साथ हैं। दिन 12 से लेकर 12:30 बजे तक हुकूमत पाकिस्तान ने यह फैसला किया है कि हर कोई बाहर सड़क पर निकले, ताकि दुनिया को भी ये पता चले कि मोदी इंतहा पसंदी की अपनी हदें पार कर चुके हैं, और जिस तरह से मकबूजा कश्मीर में आज 25वां रोज़ हो चुका है, कर्फ्यू का नफाज है, जिंदगी अजीरन कर दी गई है, मुसलमानों की नस्ल कुशी की जा रही है, उस पर अब हमें आवाज़ उठानी होगी। वो दिन चले गए कि जब कश्मीर के हवाले से हम सिर्फ और सिर्फ एक दिन मनाया जाए। अब ये वो वक्त आ गया है कि हर दिन जो है वो हमें दुनिया को बताना होगा कि कश्मीर में किस तरह से इंडिया जो है वो मजालिम ढा रहा है। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।